नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम जो आयत पढ़ने जा रहे हैं वो है सूरतुल अनफ़ाल की आयत नंबर 27। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तख़ूनु, ना ख़यानत करो, अल्लाह अल्लाह व रसूला और रसूल, व तख़ूनु और ना ख़यानत करो, अमानातिकुम अपनी अमानतें, व अंतुम जबकि तुम तअलमून जानते हो। तो इसका जो तर्जमा है वो कुछ यूँ है, ए ईमान वालो, अल्लाह और रसूल से ख़यानत ना करो और ना ही अपनी अमानतों में ख़यानत करो हालांकि तुम जानते हो। अब इसमें दो तरह की ख़यानत की बात हो रही है। क्या कहा जा रहा है? पहली ख़यानत कि अल्लाह और रसूल के साथ ख़यानत मत करो, ठीक है, और दूसरी अपनी अमानतों में ख़यानत ना करो। तो हम दोनों को थोड़ा सा ब्रीफली देख लेते हैं कि दोनों से क्या मुराद है। तो अक्सर हम ये समझते हैं ख़यानत जो है वो चोरी करना या धोखा देना, या किसी ने आपके पास अमानत रखवाई है तो उसमें से आपने उसको इस्तेमाल कर लिया है या उसका फ़ायदा उठा लिया है, आपने उसकी अमानत में ख़यानत की है। आम तौर पर जो समझा जाता है वो इस चीज़ को ही सिर्फ ख़यानत समझा जाता है, लेकिन कुरान में ख़यानत का जो दायरा है वो बहुत वसी है। तो अल्लाह से ख़यानत क्या है कि हक़ जानकर भी उस पर अमल ना किया जाए, दीन को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बदल लिया जाए, अल्लाह के हुक्म को अपने फ़ायदे या खौफ की वजह से छोड़ दिया जाए, यानी अल्लाह ताला ने जो ज़िम्मेदारी हम पे दी है उसे तोड़ देना। तो ये अल्लाह के साथ ख़यानत है। इसी तरह रसूल से ख़यानत का क्या मतलब है कि सुन्नतों को या सुन्नत को जानबूझकर इग्नोर करना, ये कहना कि ये आज के दौर में अप्लाई नहीं होती, ये आज के दौर में पॉसिबल नहीं है, ये उस दौर की बात है जब वो ये चीज़ किया करते थे, उस ज़माने में टेक्नोलॉजी नहीं थी, उस ज़माने में मशीनरी नहीं थी, उस ज़माने में ये चीज़ नहीं थी, तो वो उस वक़्त इस तरह करते थे, लेकिन आज के दौर में वो एप्लीकेबल नहीं है। तो ऐसी कोई बात नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर आप मिसवाक की मिसाल ले लें कि उस ज़माने में जी वो टूथब्रश नहीं होते थे तो लोग मिसवाक करते थे कि उनके पास कोई ऑप्शन ही नहीं थी। नहीं, मिसवाक करना एक सुन्नत है। जो आज साइंस जो है वो इस बात को मान रही है कि जो मिसवाक जो है वो दांतों के लिए कितनी मुफीद है, यानी आज भी दांतों के लिए उसको मुफीद ही जाना जाता है। अब जो साइंस है वो इस बात का सबूत दे रही है। तो ये कहना कि आज के दौर में वो चीज़ नहीं हो सकती जो उस दौर में होती थी, तो ये भी गलत है। इसी तरह से अक्सर लोग जो है नमाज़ पढ़ते वक्त रफ़ा यदैन नहीं करते और वो कहते हैं कि जी उस वक़्त के ज़माने में उस वक़्त ज़रूरत थी तो कर लिया गया था, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं है, और जो भी उसके बहरहाल उस हीले बहाने बनाए जाते हैं। तो कहना का मकसद ये है कि आज के दौर में कह देना कि अप्लाई नहीं होता तो ये गलत है, ठीक है। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को कमतर समझना, क्योंकि जो आप सल्लम का तरीका है या जो उनकी बात है वो वही है जो अल्लाह की बात है, जो अल्लाह ने उनको बताई है। वो अपनी तरफ से कोई बात कहते नहीं हैं, अपनी तरफ से कोई बात वो करते नहीं हैं, कोई अमल ऐसा करते नहीं हैं, ठीक है। वो वही करते थे जो कि उनको बताया जाता था अल्लाह की तरफ से। तो जो नबी वसल्लम की अताअत नहीं करेगा उसका मतलब है कि वो अल्लाह की अताअत नहीं कर रहा, ठीक है। तो नबी की अताअत असल में अल्लाह ही की अताअत है। तो ये जो है ये नाफरमानी नहीं है, ये ख़यानत है, ठीक है। तो इसको कहा जाता है कि अल्लाह और रसूल के साथ ख़यानत करना, ठीक है। बाज़ लोग जो हैं वो ये भी कहते हैं कि कुरान काफ़ी है जी, कुरान जो है वो बस उससे हम उसी को मानते हैं, हम सुन्नत को नहीं मानते या हम हदीस को नहीं मानते। क्यों भाई, क्यों नहीं मानते? तो ये सुन्नत या हदीस दोनों मानना हमारे ईमान का हिस्सा है और ये ज़रूरी है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत ही असल में अल्लाह ताला की अताअत है, ठीक है। तो ये तो हो गया अल्लाह और रसूल के साथ ख़यानत की जो ज़िम्मेदारी हमें दी गई है अल्लाह ताला की तरफ से, वो हम अगर उसको अदा ना करें, कोई भी हुक्म है जो करने का हुक्म है या जो छोड़ देने का हुक्म है, अगर हम उसके मुताबिक अमल नहीं करते तो ये उसमें ख़यानत है। दूसरी किस्म जो इसके अंदर बयान की गई है वो अमानत है जो कि आम तौर पे समझा जाता है, लेकिन उसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अमानत जो है वो सिर्फ पैसे की या माल की नहीं होती, ठीक है। अमानत जो है वो किसी का राज अगर आपके पास है
وہ بھی آپ کے پاس ایک امانت ہے. کوئی اگر اپنا ٹرسٹ کر کے آپ کو اپنی کوئی پرسنل بات بتاتا ہے کہ آپ اس کو آگے کسی کو نہیں بتائیں گے، تو یہ آپ کے پاس اس کی امانت ہے. آپ اس میں خیانت نہیں کر سکتے کسی کو بتا کے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ کے اوپر جو ہے آپ کی کہیں جاب آپ کر رہے ہیں، اس کی ذمہ داری ہے، جو آپ کی جاب کی رسپانسبلٹیز ہیں جو آپ کے اوپر ہیں، وہ آپ نے پوری کرنی ہے. یہ نہیں کہ آپ جاب پر تو ہیں لیکن آپ سارا دن فون پہ لگے ہوئے ہیں، آپ سارا دن جو ہے وہ دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگا رہے ہیں اور پریٹینڈ یہ کر رہے ہیں کہ میں کام پہ ہوں اور سیلری لے رہے ہیں لیکن کام نہیں کرے. تو یہ آپ نے اپنی جاب کے ساتھ آپ نے خیانت کی ہے. ٹھیک ہے. یہ اس کے زمرے میں آتا ہے. آپ ٹیچر ہیں، آپ سلیبس آپ کو کہا ہے کہ یہ آپ نے پورا کروانا ہے اسٹوڈنٹس کو، آپ نے سلیبس پورا نہیں کروایا، یہ آپ نے خیانت کی ہے اپنی جاب میں. اسی طرح جو پیرنٹنگ ہوتی ہے، جو والدین ہیں، ان پر بھی اللہ تعالیٰ نے جو اولاد کی ذمہ داری ڈالی ہے، اگر آپ اولاد کو وقت نہیں دے رہے، اگر آپ اولاد کو اچھے برے کی تمیز نہیں سکھا رہے، تو آپ نے اس میں بھی خیانت کی ہے. تو یہ بھی جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے ہم پہ ڈالی ہوتی ہے کسی بھی حوالے سے، وہ ہمارے اوپر ایک امانت ہوتی ہے جو ہم نے پوری کرنی ہوتی ہے. اسی طرح سے اگر ہمارے پاس کوئی علم ہے، ٹھیک ہے، ہم اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں یا ہم اس کو چھپاتے ہیں دوسروں سے. اگر علم نافع ہے، کسی کو بتانے سے اس کا بھلا ہو جائے گا، اور ہم اس کو جو ہے وہ بتائے بغیر جو ہے وہ قبر میں اس کو ساتھ لے جائیں اور کسی کو اس کا فائدہ تک نہ پہنچے، تو یہ بھی ہم نے امانت میں خیانت کی ہے. تو اس لیے جب بھی کوئی علم ہو تو اس کو آگے ضرور پھیلانا چاہیے. یہ صدقہ جاریہ بھی ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو امانت دی ہے، وہ ہے ہمارا وقت، ہماری زندگی. ڈیوٹی اگر ہم کسی ڈیوٹی پر ہیں، ٹھیک ہے، یا یہ زندگی ہم گزار رہے ہیں، اگر ہم غفلت میں زندگی گزار دیں گے تو یہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی اس بہت بڑی امانت کے ساتھ خیانت کی ہے. ہم نے کبھی جو ہے وہ قرآن کو کھول کر پڑھنے کی کوشش نہیں کی، اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کی، اس کے بارے میں دوسروں کو بتانے کی کوشش نہیں کی، ہم نے اللہ کو جاننے کی کوشش نہیں کی. بحیثیت انسان ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے، ہم نے اس کو کبھی جاننے کی کوشش نہیں کی. ہم نے وقت جو ہے اپنا یا اپنی زندگی جو ہے وہ فضول کاموں میں ضائع کر دی جن کا کوئی فائدہ نہیں تھا. تو یہ بھی ہم نے ایک اس امانت کے ساتھ خیانت کی ہے، جو وقت کی جو امانت اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی تھی. اسی طرح ایک اور جو امانت ہے ہمارے پاس، وہ کیا ہوتی ہے کہ اگر آپ کو آپ کو عہدہ دیا گیا ہے، اگر آپ کے پاس پاور ہے، آپ کے پاس اتھارٹی ہے، تو اس کو آپ اگر مس یوز کر رہے ہیں، اس کے ساتھ آپ ناجائز اپنے کام کر رہے ہیں یا غلط استعمال اس پاور کا آپ کر رہے ہیں، تو یہ بھی آپ نے امانت میں خیانت کی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ امانت میں خیانت کے زمرے میں آتی ہیں. ٹھیک ہے. تو دو چیزیں ہم نے اس چیز میں دیکھی کہ ایک ہے اللہ اور رسول کے ساتھ خیانت، جو کہ انہوں نے جو ہمیں ذمہ داریاں دی ہیں یا جو ہمیں احکامات بتائے ہیں ان میں خیانت کرنا، اور ایک امانت وہ ہے جو ابھی میں نے آپ کو یہ ساری چیزیں بتائیں، کسی کا راز، کوئی ذمہ داری، علم، وقت یا کوئی عہدہ. ٹھیک ہے. اور اسی حوالے سے ایک بہت پیاری حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس میں امانت داری نہیں اس کا ایمان ہی نہیں، اور جو وعدہ پورا نہیں کرتا اس کا دین ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ایک اور بہت ہی مشہور حدیث ہے، I'm sure کہ آپ سب نے سنی ہوگی، کہ جو منافق ہوتا ہے نا، اس کی 3 نشانیاں ہوتی ہیں. جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب اس کے پاس امانت رکھوائی جاتی ہے تو وہ اس میں خیانت کرتا ہے، اور جب اس سے وعدہ کیا جاتا ہے تو وہ اپنے وعدے کی پورا نہیں کرتا، اپنا وعدہ خلافی کرتا ہے. ٹھیک ہے. اپنے وعدے کو کبھی پورا نہیں کرتا. تو یہ 3 جو مین نشانیاں منافق کی بتائی گئی ہیں. ٹھیک ہے. تو ہوپفلی کہ آپ کو اس آیت مبارکہ کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح کی 2 خیانتیں ہیں جن کے بارے میں اس آیت مبارکہ میں ذکر کیا گیا ہے. آخر میں میری ہم سب کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں امانت دار بنائے، ہمیں خیانت سے بچائے. آمین یا رب العالمین. باقی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دیکھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.